बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरतुल बकरा आयत नंबर 19। औ कसय्यिबिम मिनस समाई। यहाँ से दूसरी मिसाल दे रहे हैं। पिछली मिसाल जो थी वो ऐसी थी, ऐसे मुनाफिकों की थी जो दिल से पक्के काफिर थे। ऐसे मुनाफिकों की मिसाल थी जो दिल से पक्के काफिर थे। तो अल्लाह तबारक व ताला ने क्या फरमाया, वो सुम्मुन बहरे हैं, बुकमुन गूंगे हैं, उम्युन अंधे हो चुके हैं। फहुम ला यरजिऊन, अब वो कभी मुसलमान नहीं बन सकते। अब जो आगे मिसाल दी जा रही है ये भी मुनाफिकों की है, लेकिन ये कमज़ोर मुनाफिकों की है। हैं तो मुनाफिक लेकिन पक्के नहीं, शक वाले हैं। इस्लाम को देखते हैं तो इस्लाम अच्छा लगता है, कुफ्र को देखते हैं तो कुफ्र अच्छा लगता है। दोनों तरफ जो है वो शक में पड़े हुए जो लोग हैं उनकी मिसाल है। औ औ का माना या, औ का माना या। कसय्यिब, काफ जबर का माने मिसल, जैसे, तरह। काफ जबर का मिसल, जैसे, तरह। सय्यिब, सय्यिब का माना होता है बारिश, जोरदार बारिश। या उनकी मिसाल बारिश की तरह है, या मुनाफिकीन की मिसाल बारिश की तरह है। पिछली मिसाल क्या थी कि रात के अंधेरे में है और उसने आग लगाई, रोशन हुआ तो फटाफट बुझ गई, फिर अंधेरे में हैरान परेशान है। तो यहाँ पे अब मिसाल है कि बारिश हो, मिनस समा, मिन माने से, अस्समाई आसमान से, बारिश हो आसमान से। समा का माना आसमान किया जाता है, लेकिन समा हर ऊपर वाली चीज़ को भी कहते हैं। घर की छत ऊपर होती है, छत को भी समा कह देते हैं अरबी में। इसी तरह बादल ऊपर होते हैं तो बादलों को भी समा कह देते हैं। तो यहाँ पे समा से मुराद बादल हैं, बादलों से। वैसे तर्जमा आप आसमान से भी कर सकते हैं। वैसे यहाँ पे ये याद रखना कि समा से मुराद बादल हैं जो ऊपर होते हैं। आसमान भी ऊपर है और बादल भी ऊपर होते हैं, इसलिए दोनों को समा कह सकते हैं। तो मिनस समाई, आसमान से। जैसा कि बारिश हो ज़ोरदार, सय्यिब हो ज़ोरदार बारिश हो, मिनस समाई आसमान से। जब ज़ोरदार बारिश होती है, फ़ीही ज़ुलुमातुन, फ़ी माने ही माने, फ़ी माने में और हाजिर ही। हाँ, हाँ उल्टा पेश हु होता है, हाँ पेश हु होता है, हाँ खड़ी जेर ही होता है, हाजिर ही होता है। ये सेम है, एक ही चीज़ है। इसका मन होता है वो या उस। हाजिर ही का माना वो या उस, तो यहाँ पे उस वाला तर्जमा करेंगे। फी ही, उसमें, यानी उस सय्यब में, उस जोरदार बारिश के मौसम में, बारिश में, जुलुमातुन, जुलुमात माने अंधेरे। कल पढ़ा था ये लफ्ज़, कैमरा ऑन रखो और तवज्जो रखो। जुलुमात माने अंधेरे, वाव ज़बर वा माने और, रादुन माने गरज। गरज होती है ना, जब बारिश जोरदार हो रही हो तो फिर बादल गरज रहे होते हैं। जब बादल गरजते हैं तो उस गरज से भी लोगों को डर लगता है। तो ये गरज क्या होती है? फरिश्ते इन बादलों को लेकर जा रहे होते हैं, हाँक रहे होते हैं। तो उस हाँकने के वक़्त जब फरिश्ते इनको हाँकते हैं तो उस वक़्त जो है इनके हाँकने की वजह से बादलों में ये गरज पैदा होती है। तो उस बारिश में ज़ुलुमात अंधेरे हों, वरादुन और गरज हो, और गरज हो, वाव ज़बर वा मने, और बरकुन,
बर्क हो, बर्क का माना बिजली होता है, बर्क का माना बिजली। तो जब बादल ज़्यादा होते हैं, फरिश्ते उनको हाँकते हैं, फिर वो हाँक चलने के वक़्त एक दूसरे से टक्कर खाते हैं, तो उस टक्कर खाने के वक़्त बिजली पैदा होती है। तो आपने आसमानों पे देखा होगा कि फिर बादलों में उस वक़्त बिजली जो है, चमक जो है वो कभी कभी आती है। तो जब एक दूसरे से लगते हैं तो फिर वो बिजली पैदा होती है। बरकुन और बिजली, जैसा इनकी मिसाल ऐसे है जैसे सय्यब हो, ज़ोरदार बारिश हो, मिनस समाई आसमान से, बादलों से, फीही ज़ुलुमातुन उन बादलों में ज़ुलुमात अंधेरे हों, वराद और गरज हो, व बर्क और बिजली हो। तो ये आलम, ये मंज़र कैसा होता है? खौफनाक। इस वक्त इंसान घबरा जाता है, डर जाता है, इंसान के दिल के अंदर एक खौफ तारी हो जाता है, ऐसी कैफियत खुद ब खुद बन जाती है। तो फिर क्या करते हैं? यजअलूना असाबिअहुम फी आदानिहिम मिनस सवाइकी हदरल मौत। यजअलूना, या मने वो, वौनून मने सब, वो सब, जीम ऐन लाम जाअला है। जाअला का माना होता है बनाना, जाअला का माना होता है करना। तो वो करते हैं, वो बनाते हैं। फिर बनाने करने से अगले लफ्ज़ को जब देखेंगे तो उसके मुताबिक भी इन लफ्ज़, इन मानी को, बनाने करने को हम ढाल सकते हैं। तो यजअलूना, वो बनाते हैं, वो करते हैं, असाबिअहुम, असाबिअ जो है ये उंगलियों का तर्जमा है, असाबिअ उंगलियां, हुम माने उनकी, यहाँ पे तर्जमा हो जाएगा अपनी, अपनी उंगलियों को। अयान की तवज्जो नहीं है, आज कैमरा खोल रहा है, बंद कर रहा है, खेल रहा है। असाबिया उंगलियां, हुम उनकी, यहाँ पे तर्जमा होगा अपनी, अपनी उंगलियां बनाते हैं, अपनी उंगलियां करते हैं। तो हमारे उर्दू मुहावरी तर्जमे में इसका अच्छा जो लफ्ज़ है वो ये है कि अपनी उंगलियां देते हैं, अपनी उंगलियां दे देते हैं। फी माने में, आज़ान, आज़ान सुनने की जगह, ऐलान की जगह। तो वो क्या है? कान। उज़ुन की जमा है, उज़ुन माने कान, आज़ान जमा है कानों। हिम माने उनके, यहाँ पे तर्जमा होगा अपने, अपने कानों में। फ़ी आज़ानिहिम, अपने कानों में। जब शोर ज़्यादा हो रहा हो, घबराहट हो रही हो, सर में दर्द हो रहा हो, तो इंसान अपने कानों को बंद कर देता है। ऐसे होता है ना? आजकल जैसे मशीनरी दौर है, जहाँ पे मशीनें ज़्यादा चल रही हों, तो वो प्लास्टिक के बने हुए हैं, रबड़ के, वो कानों में ठोंस देते हैं ताकि शोर ना आए। मशीनों के पास से गुजरते हैं तो वो कानों में डाल देते हैं, वगरना वो कहते हैं कान फट जाएंगे। तो ये भी वही सूरत है। पहले क्योंकि ये रबड़ की चीज़ें नहीं होती थी तो अपने उंगलियां कानों में दे देते थे। अब भी जिसके पास नहीं होती तो घबराहट की जगह होती है तो वो अपनी उंगलियां कानों में दे देते हैं। तो यजअलूना, कर देते हैं, बना देते हैं, डाल देते हैं, असाबिआ अपनी उंगलियां, फी आदानिहिम अपने कानों में, मिन मने से, मिन मने अस्सवाइक, सवाइक का माना कड़क, कड़क से, कड़क की वजह से, मिनस सवाइके कड़क से, कड़क की वजह से, जो शोर आ रहा है, जिसकी वजह से घबराहट हो रही है, उसकी वजह से ये अपनी उंगलियां कानों में दे देते हैं। हज़र अल मौत, कड़क की वजह से क्यों देते हैं? हज़ारा डरते हुए, अल मौती मौत से डरते हुए, कहीं ये हमारी मौत का सबब ना बन जाए। और ऐसे होता है जब दिल पे असर पड़ता है इतना ज़ोर से, तो कभी कान फट जाते हैं, तो कभी इंसान को अटैक हो जाता है, मर जाता है। तो ये उसी अटैक से डरने के लिए, मौत से डरने के लिए अपने कानों में उंगलियां दे देते हैं।
واللہ محیط بالکافرین، واو زبر وا منے اللہ، اللہ تعالی، اللہ محیط، محیط کا معنی احاطہ کرنے والا ہے، گھیراؤ کرنے والا ہے، محیط احاطہ کرنے والا ہے، گھیراؤ کرنے والا ہے، گھیرے میں ڈالنے والا ہے۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ چاروں طرف سے پکڑنے والا ہے۔ بالکافرین بازر بھی ساتھ ہوتا ہے ترجمہ، یہاں پہ جو ہے اس کا ترجمہ چھوڑ دیں گے، الکافرین کافروں کو۔ اللہ احاطہ کرنے والا ہے کافروں کا، اللہ گھیراؤ کرنے والا ہے کافروں کا، اللہ گھیرے ہوئے ہے کافروں کو۔ تو اس مثال، دوسری مثال میں منافقین کے ان لوگوں کی ہے کہ ان پر آسمان سے زوردار می جو ہے، بارش جو ہے وہ ہو رہی ہو، اور اس میں پھر مختلف قسم کی تاریکیاں ہوں، جیسے بادل میں تو بہت غلیظ اور کثیف ہوتے ہیں، گھنے بادل ہوتے ہیں، کالے سیاہ بادل ہو جاتے ہیں، اور پھر اس کے وقت جب بارش ہوتی ہے تو اس کے مسلسل بارش کی وجہ سے مسلسل قطرے پانی کے گر رہے ہوتے ہیں، کبھی کبھی ان میں اولے بھی پڑ جاتے ہیں، تو وہ بھی بہت جو ہے تکلیف دہ اور گھبراہٹ کا سبب ہوتے ہیں۔ پھر رات بھی اندھیری ہو، اور ویسے بھی جب بادل آسمان کے درمیان میں، زمین اور آسمان کے درمیان میں گھنے ہو جائیں تو سورج یا چاند ہو تو وہ بھی نظر نہیں آتا، اس وجہ سے بھی تاریک اندھیرا پڑ جاتا ہے۔ پھر اس تاریک اندھیرے میں انسان گھبرایا ہوا ہے، تو اس گھبراہٹ کی صورت میں پھر وہ بادلوں کے ٹکرانے کی وجہ سے کڑک اور چمک بھی ہولناک ہوتی ہے، خطرناک ہوتی ہے، مسلمان کو پریشان کرتی ہے، ڈراتی ہے۔ تو وہ لوگ موت کے خوف سے کانوں میں انگلیاں دے دیتے ہیں کہ اس کی آواز کے زور کی وجہ سے دم نہ نکل جائے، اٹیک نہ ہو جائے۔ تو اسی طرح منافقین تکلیف میں رہتے ہیں ہر وقت، جو ہے جو نارمل منافق ہیں، پکے ٹھکے نہیں ہیں، تو وہ تکلیف میں رہتے ہیں، شریعت کے قبر کے عذاب کو سنتے ہیں تو ادھر گھبرانے لگتے ہیں، ادھر کافروں کے سکون راحت کو دنیاوی دیکھتے ہیں تو ادھر گھبرانے لگتے ہیں، اور اپنی رسوائی کو دیکھتے ہیں تب بھی پریشان ہوتے ہیں، اپنے دنیا اور آخرت کے غرضوں کو دیکھتے ہیں تو اس عجیب کشمکش میں پڑ جاتے ہیں، خوف پریشانی میں مبتلا ہو جاتے ہیں۔ جیسے یہ بارش والا آدمی پریشان ہے، اسی طرح دنیا میں جو منافق شک و تردد والا ہوتا ہے، شک و شبہ والا ہوتا ہے، وہ بھی پریشان رہتا ہے، اور اپنی بیہودہ تدبیروں سے، بیہودہ طریقوں سے جو ہے اپنا بچاؤ کرنا چاہتا ہے۔ لیکن اللہ نے کہا کہ تم جب تک اللہ کے نہیں بن جاتے تو یاد رکھو اللہ تعالیٰ کی قدرت سب طرف سے سارے کافروں کا احاطہ کیے ہوئے ہے۔ اگر تم کافروں کا ساتھ دے رہے ہو تو پھر تمہارا حشر بھی کافروں کے ساتھ ہوگا۔ کافر جیسے اللہ کے احاطے سے نہیں بھاگ سکتے، اللہ کی گرفت اور عذاب سے نہیں بچ سکتے، تو یاد رکھو جو تم کافروں کا ساتھ دیتے ہو، یا کافروں کو مسلمانوں پر ترجیح دے دیتے ہو، یا کافروں کی تعریفیں کرتے پھرتے ہو، تو اس صورت میں پھر تم اپنا بھی خیال رکھو کہ تم کافروں کے ساتھ نہ ہو جاؤ، تمہارا معاملہ بھی اللہ کافروں والا نہ کر لے، کافروں کے ساتھ اللہ تمہیں گھیراؤ میں نہ لے لے۔ بات سمجھ آ گئی؟ اچھا، جب یہ بجلی ہو رہی ہوتی ہے، ایک تو آواز زور سے ہوتی ہے، کانوں میں انگلیاں دے دیتے ہیں، دوسری بات اب یکاد البرق یخطف ابصارہم، یکادو، یکادو کا معنی قریب ہے، یکادو قریب ہے، یکادو کا معنی البرق، برق مانے بجلی، برق مانے بجلی، چمکدار، تیز چمکدار یکدم بجلی جب پڑتی ہے آنکھوں پر تو بعض لوگوں کی آنکھوں کی بینائی
کم ہو جاتی ہے اور بعض لوگوں کی ختم ہو جاتی ہے۔ آپ نے سنا ہو یا دیکھا ہو جب انسان لوہے کو ویلڈ کر رہا ہوتا ہے اس وقت بھی تیز آگ نکل رہی ہوتی ہے، تیز لائٹ نکل رہی ہوتی ہے، تو اس وقت کہتے ہیں ویلڈنگ کے وقت ویلڈنگ کو نہیں دیکھنا چاہیے۔ اور جو ویلڈنگ کر رہا ہوتا ہے اس نے بھی درمیان میں شیشے لگائے ہوتے ہیں، اس نے بھی درمیان میں ایسے شیشے لگائے ہوتے ہیں جس کی وجہ سے وہ آنکھوں میں نہ پڑے۔ تو آسمان کی چمک بھی جب تیز ہوتی ہے تو اس صورت میں یکاد البرقو قریب ہے کہ بجلی یخطف ابصارہم، یخطف اچک لے، یخطف اچک لے، ختم کر دے، ابصار، ابصار مانے آنکھیں، ہم مانے ان کی آنکھوں کو، قریب ہے کہ آسمانوں کی یہ بجلی جو ہے، یہ چمک جو ہے یکدم آتی ہے، یکدم ختم ہو جاتی ہے، یکدم بڑی زور سے نکلتی ہے پھر ختم ہو جاتی ہے۔ یہ ان کی نگاہوں کو، ان کی آنکھوں کو، مطلب آنکھوں کی بینائی کو اچک لے۔ لیکن صورتحال یہ ہے کلما اضاء لہم، کلما مانے جب کبھی، کلما مانے جب کبھی، جب بھی، اضاء، اضاء یہ ہم نے پیچھے پڑھا تھا ذو کے لفظ سے، تو اس کا معنی ہوتا ہے روشن ہونا۔ اضاء چمکتی ہے، روشن ہوتی ہے، لہم ان پر، لہم ان کے لیے، یعنی ان پر، ان کے سامنے، جب وہ بجلی چمکتی ہے ان کے سامنے، مشوا فیہ، اب تیز بارش ہو، ہر طرف سے اندھیرا ہو، راستہ نظر نہ آ رہا ہو، بادلوں کی چمک آتی ہے تو کچھ نہ کچھ نظر بھی آ جاتا ہے۔ جب وہ چمکتی ہے تو راستہ جتنا نظر آتا ہے اتنا یہ چل پڑتے ہیں۔ مشوا فیہ، مشوا مانے چلتے ہیں، فی مانے میں، ہی مانے اس میں، مشوا فیہ اس میں چل پڑتے ہیں۔ پھر دیکھو کلما جب بھی، اضاء وہ چمکتی ہے، وہ روشن ہوتی ہے، لہم ان کے لیے، ان کے سامنے، ان پر، مشوا فیہ، مشوا وہ چل پڑتے ہیں اس میں، وَإِذَا واو زبر وا منے، اور اذا منے جب، اظلما ظلم کرتی ہے، اندھیرا کرتی ہے، اظلما ظلمت کرتی ہے، اندھیرا کرتی ہے، یعنی بجلی ختم ہو جاتی ہے تو پھر راستہ بھی نظر نہیں آتا نا، تو اظلما اندھیرا کرتی ہے، علیہم ان پر، علامن پر، ہمن ان پر، جب بجلی چمکنا بند ہو جاتی ہے تو اس صورت میں جب اندھیرا ہو جاتا ہے ان پر، قامو وہ قیام کرتے ہیں، قامو وہ کھڑے ہو جاتے ہیں، آگے نہیں چلتے کہ کہیں کوئی ٹھوکر نہ لگ جائے، کہیں کوئی کھڈا نہ ہو، کہیں کوئی دیوار نہ ہو، کہیں کوئی کانٹا نہ ہو، کہیں کوئی سانپ بچھو نہ ہو، کہیں کوئی اور مسئلہ نہ ہو جائے، تو اس ڈر کی وجہ سے وہاں رک جاتے ہیں، قامو کھڑے ہو جاتے ہیں، رک جاتے ہیں۔ اب یہ دنیا کے اعتبار سے تو اپنا دفاع کرتے ہیں، بجلی چمکتی ہے چلتے ہیں، بجلی نہیں ہوتی یہ رک جاتے ہیں، دنیا میں تو یہ حرکتیں کر سکتے ہیں، لیکن ان کو یہ پتہ نہیں ہے کہ جس آنکھ سے یہ دیکھتے ہیں، جس کان سے یہ سنتے ہیں، تو ان آنکھوں کو اور کانوں کو کس نے بنایا؟ جب اللہ نے بنایا ہے، وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ، واو زبر وا منے اور، لو منے اگر، شاء منے چاہے، اللہ اللہ تعالی، لذہب لام زبر لا منے البتہ، ذہب منے گیا، لے گیا، لے جائے، ذہب گیا، لے گیا، لے جائے، بازر بھی ساتھ، یہاں پہ اس کا ترجمہ چھوڑ دیں گے، سمعی، سم سننے کی چیز، اور سننے کی چیز کیا ہے؟ کان، ہم نے ان کے کانوں کو، لے جائے ان کے کانوں کو، مطلب ان کے کانوں کی سماعت کو ختم کر دے، اب ان کے کان نظر تو آئیں سن نہ سکیں، وَأَبْصَارِهِمْ واو زبر وا منے اور، ابصار دیکھنا، آنکھیں، بصارت کی چیز، دیکھنے کی چیز، آنکھیں، بینائی، تو ابصار آنکھیں، ہم ان کی، اور اگر اللہ چاہے تو لے جائے ان کے کانوں کو اور ان کی آنکھوں کو، یا ان کے سننے کو اور ان کے دیکھنے کو،
इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, इन्ना मने बेशक, अल्लाह अल्लाह ताला, अला मने पर, कुल्ली मने हर, शैइन मने चीज़, कदीर मने कादिर है। बेशक अल्लाह ताला हर चीज़ पर, जिसने ये दिया था वो इनको ख़त्म भी कर सकता है, जिसने इनको सुनने का अब आँख ही है, इसी तरह की बिल्कुल आँख आम लोग भी बना लेते हैं, पेज पर भी बना लेते हैं, शीशे में भी बना लेते हैं, वैसे मट्टी रबड़ वगैरह से भी बना लेते हैं, लेकिन वो देखती नहीं है। ये अल्लाह ने आँख बनाई है, ये देखती है। तो देखने का इसमें कमाल किसने रखा हुआ है? अल्लाह ने। तो इस बात का खुलासा ये हुआ, मुनाफिक लोग अपनी जलालत और अपने जो है जुल्मत वाले ख्यालात में मुब्तला हैं, लेकिन जब इस्लाम का गलबा देखते हैं और प्यारे पैगंबर के मोजज़ात देखते हैं और शरीयत के, दुनिया आखरत के, अल्लाह के सख्ती वाले हुक्म सुनते हैं, तो फिर जो है ये गौर व फिक्र में पड़ जाते हैं और सीधे रास्ते पर आने की तवज्जो करते हैं। फिर जब कोई अजियत और मुशक्क़त दुनियावी नज़र आती है तो फिर कुफ्र की तरफ चल पड़ते हैं। जैसे ये ज़ोरदार बारिश वाला तारीकी में बिजली की चमक देखकर कदम रख लेता है, ये भी इसी तरह मुसलमानों के मामला देखकर इस्लाम की तरफ कदम रखते हैं। फिर जैसे बारिश वाला अंधेरे में रुक जाता है, तो ये भी फिर अगले मोड़ पर दुनिया को देखते हुए इस्लाम से पीछे भागकर कुफ्र की तरफ रुक जाते हैं। तो ऐसी हरकतें करते रहते हैं। बात समझ आ गई? चलें, यहाँ तक हमने पढ़ लिया है और याद रखें सब कुछ अल्लाह के कब्ज़े कुदरत में है। इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, अल्लाह हर चीज़ पर कादिर है। ये जैसे करेंगे करते रहें, आगे अल्लाह ने हिसाब किताब लेना है। तो इसलिए जब अल्लाह को हिसाब किताब देने की हमें बात जहन में रहेगी तो फिर हमें गौर व फिक्र भी करना चाहिए। कमियाँ कोताहियाँ हो जाती हैं तो माफ़ी मांग लेनी चाहिए। दुनिया का सिस्टम अगर सोरी से दुरुस्त हो जाता है तो क्या अल्लाह का सिस्टम तौबा से दुरुस्त नहीं होगा? तो अल्लाह तबारक व ताला तौबा करने वाले को, माफ़ी मांगने वाले को, सॉरी करने वाले को पसंद करते हैं। दुनिया में अगर कोई ऐसी बातें हो जाती हैं तो माफ़ी मांगनी चाहिए अल्लाह से और अल्लाह से कहना चाहिए, ए अल्लाह हमें कुफ्र से, हमें शिरक से, हमें मुनाफकत से अपनी हिफाजत नसीब फरमा, हमें शैतान के हर किस्म के चक्रों से बचा, उसकी चालबाजियों से बचा, शैतान की शरारतों से बचा। तो ये दुआ करते रहना चाहिए। कुरान पढ़ने का, कुरान समझने का मकसद यही है कि आप मुनाफिकीन का हाल पढ़ें तो फिर खुद वैसे कामों से बचने की कोशिश करें। और बचने के लिए सबसे पहला स्टेप क्या होता है? दुआ मांगना। अल्लाह से जब दुआ मांगेंगे फिर अल्लाह आपकी मदद करेंगे। चलें, यहाँ तक काफ़ी है, कल आगे पढ़ेंगे। अस्सलामु अलैकुम।